आप देख रहे हैं SK TV। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अमरीकी डॉलर का जनाजा पढ़ने का वक्त अब करीब आ चुका है और डॉलर की तबाही शुरू हो चुकी है, क्योंकि दोस्तों ईरान ने अब तक जो कुछ किया है वो सब के सामने है। और अब आबनाए हरमज का मामला भी सिर्फ तेल का नहीं रहा दोस्तों। आबनाए हरमज जो है वो असल कहानी अमरीकी डॉलर और उसकी ताकत का जवाल है। अगर यहाँ से अमरीका जंग खत्म भी कर दे और अगर वो आबनाए हरमज को दोबारा कभी ना खुलवा सके और ईरान के असर रसूख से उसे आज़ाद ना करवा सके, तो आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि उसकी कितनी बड़ी हार होगी दोस्तों। सरमायाकार जो है वो पैसा निकाल कर अमरीका से बाहर ले जाएंगे और फिर आप समझिए कि अमरीका का खेल ख़त्म, डॉलर का फिर आप जनाजा पढ़ लें, क्योंकि दोस्तों अमरीका के जवाल का वक्त शुरू हुआ चाहता है। अब दोस्तों समझिए कि सारा मामला है क्या। ईरान ने अब फैसला किया है और ब्रिक्स ममालिक को भी ये कह दिया है कि अब वक्त आ गया है कि अमरीकी डॉलर की कमर तोड़ दी जाए। यही बात ईरान ने ब्रिक्स के तमाम ममालिक से कही है। और दोस्तों आप जानते हैं कि ब्रिक्स में ब्राज़ील भी है, रूस भी है, भारत भी है, चीन भी है और जनूबी अफ्रीका भी है। फिर बाद में ईरान आया, मुत्तहदा अरब भी उसमें शामिल हुआ, मिस्र भी आया, इथोपिया आया, इंडोनेशिया शामिल हुआ और अब मज़ीद ममालिक उसमें शामिल होते जा रहे हैं। ईरान ने यह कहा है कि मैंने अपना काम कर दिया है, अब आपकी बारी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ब्रिक्स में 50 से ज़्यादा अरकान को आना था और मैं आपको बता दूं कि कभी कुछ मुल्कों की शमूलियत ज़ेरे इल्तवा है, लेकिन दोस्तों बिलाखिर वो भी आ जाएंगे, क्योंकि दुनिया का वर्ल्ड ऑर्डर आपके सामने है, वो तब्दील हो रहा है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ब्रिक्स बनाने का मकसद भी यही था कि हम अमरीकी डॉलर से छुटकारा हासिल कर सकें। और अगर एक बार हम अमरीकी डॉलर से छुटकारा हासिल कर लें तो फिर जो ब्रिक्स ममालिक हैं वो अपनी अपनी करेंसियों में तिजारत कर सकेंगे। तेल की तिजारत जो है वो भी अपनी करेंसी में करेंगे, हर मामला अपनी ताकत के मुताबिक चलाएंगे। इस वक्त दोस्तों मसला ये है कि अमेरिका से सभी डरे हुए हैं और अब ईरान ने कहा है कि मैंने अपना काम कर दिया है। यानी दोस्तों आप देखिए कि ईरान ने ब्रिक्स को कहा है कि अब दिल्ली में बैठकर ये मामला तय करें और ब्रिक्स के जरिए मुकम्मल तौर पर डॉलर की कमर तोड़ दें। जैसे कि आपको मालूम है कि इंडिया में दिल्ली के अंदर ब्रिक्स की कॉन्फ्रेंस होने वाली है और अब ब्रिक्स के जरिए अगला मरहला शुरू होने वाला है। देखिए दोस्तों भारत भी इस वक्त जो है वो दबाव में आ रहा है। इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप कहाँ पहुँचा हुआ है? ट्रंप चीन के दौरे पर पहुँचा है और वो अकेला नहीं गया, चीन ने उसका बड़ा इस्तकबाल किया। लेकिन हस्बे मामूल आप जानते हैं कि चीन के सदर खुद नहीं आते। शी जिनपिंग की दोस्तों ये आदत नहीं कि खुद जाकर किसी को रिसीव करें। उनका अपना एक स्टैंडर्ड है, अपना मायार है और वो इस मायार से नीचे कभी नहीं आते। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सूरत हाल इस वक्त बड़ी अजीब हो गई है। चीन अपनी ताकत का डंका बजा रहा है और वो वही कर रहा है जो हमेशा करता आया। अब वहाँ बातचीत हो रही है और उधर ईरान ने ब्रिक्स को आगे बढ़ा दिया है। जरा टाइमिंग चेक करें दोस्तों। ईरान ने कहा है कि अब अमेरिका की तबाही का वक्त आ गया है, ब्रिक्स के जो तमाम ममालिक हैं वो सब मिलकर ये काम करें। अब वो ब्रिक्स से कह रहा है कि उसको फॉलो करो और वो कह रहा है कि आप लोगों को डर फौजी ताकत से था ना, अमेरिका की फौजी ताकत का तो मैंने बेड़ा गर्क कर दिया है, मैंने अमेरिका को कमज़ोर कर दिया है, मैंने उसे उस हाल में पहुंचा दिया है कि वो दोबारा सर उठाने के काबिल नहीं रहा और वो इस वक्त मुज़ाकरात और डील की बात कर रहा है कि किसी तरीके से ईरान के साथ डील हो जाए। और दोस्तों ये सिनेरियो देख के अब भारत समेत सब ममालिक को लग रहा है कि हमारी तबाही का वक्त भी आ गया है। देखिए दोस्तों भारत यहाँ क्या कर रहा है। मोदी ने अपने मुल्क में हिदायत दी है कि सोना ना खरीदो, टिकटें ना खरीदो, फॉरेन ट्रिप्स पे ना जाओ और कोई फजूल खर्ची ना करो और अपने रिजर्व बचाओ। क्यों? क्योंकि उसे मालूम है कि डॉलर के मुकाबले में और दूसरी करेंसियों के मुकाबले में तबाही हो रही है। साल भर तक घर में कोई भी फंक्शन हो सोना नहीं खरीदेंगे। जब ये संकट का काल है तो कम से कम एक साल के लिए हमें विदेशों में जाने की बातों को टालना चाहिए। तो उनके लिए सबसे बड़ा काम यह है कि डॉलर को भी वो अलविदा कह दें। अब डॉलर को अलविदा कहना दोस्तों भारत के भी मफाद में है, क्योंकि दोस्तों जब यूएई जैसा मुल्क ओपेक से निकल सकता है तो भारत भी इस वक्त अगर देखा जाए तो दुनिया की राइजिंग इकोनॉमी में शामिल होती है। यूएई से तो बहुत ज़्यादा बड़ी उसकी इकोनॉमी है, तो वो भी कोई ना कोई कदम तो उठा ही सकता है। इसकी वजह यह है कि जब तक डॉलर को छोड़ा नहीं जाएगा भारत भी अपनी करेंसी को नहीं बचा सकेगा। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक बात जहन में रखें कि भारत भी अपनी करेंसी बचाने में लगा हुआ है। उनकी करेंसी एक साल में 12 से 13% तक गिर चुकी है। जी हाँ आप ठीक सुन रहे हैं, 12 से 13%, ये बहुत बड़ा फिगर होता है। उनकी करेंसी 84 से $96 तक आ गई है और रोज़ बरोज़ मज़ीद उनकी करेंसी गिरती जा रही है। मज़ीद 10 से 12% की कमी भी हो सकती है।
کیونکہ جو کرائسس وقت آیا ہوا ہے انہیں بھی اپنے زر مبادلہ کو بچانے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے مڈل ایسٹ میں جنگ لگی ہوئی ہے اور ریمیٹنس آ نہیں رہے، اور تیل جو ہے وہ مہنگے داموں خریدا جا رہا ہے، اور تیل جو ہے وہ کس قیمت پہ خریدا جاتا ہے؟ ڈالر کی قیمت پہ، آپ کو ڈالر میں پے کرنا ہوتا ہے، یعنی دوستو انہیں بھی نقصان اٹھانا پڑے گا۔ اس لیے اب وہ سوچ رہے ہیں کہ چونکہ ہم اپنا پیسہ تیل میں بھی زیادہ برباد کر رہے ہیں اور خریداری ڈالر میں کرتے ہیں، تو ہمیں اب مقامی کرنسی کی طرف جانا پڑے گا یا کسی متعلقہ کرنسی کی طرف منتقل ہونا پڑے گا۔ یعنی دوستو آپ دیکھیے کہ اب کھل کر سب کے سب سامنے آ رہے ہیں، اور یہی اصل وجہ ہے کہ امریکہ کی تباہی کا آغاز اب یہاں سے شروع ہو چکا ہے۔ امریکہ اس پورے کھیل میں جس طرح سے لڑ رہا ہے اسے اب خود بھی اندازہ ہو چکا ہے کہ حالات یہیں نہیں رکیں گے، یعنی ایک بہت بڑی تباہی آنے والی ہے۔ یہ لوگ یعنی برکس کے بارے میں وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ میری بربادی کا سامان تیار کر چکے ہیں، اور ٹرمپ کو یہ بات اب اچھی طریقے سے سمجھ آ رہی ہے کہ لوگ مجھے چھوڑنے والے نہیں۔ دیکھیے دوستو سب سے بڑا چیلنج کیا ہے؟ چیلنج یہ ہے کہ امریکہ اب ڈالر کو بچانے یا چین کے سامنے جھک کر ایران کی جنگ بندی کے لیے بات کرے گا یا کوئی تیسرا راستہ اختیار کرے گا۔ اب فیصلہ امریکہ کو کرنا ہے، ٹرمپ نے کرنا ہے۔ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں کہ باقی ممالک کو بھی یہ سوچنا ہے کہ اب ہمیں کرنا کیا ہے۔ آہستہ آہستہ تمام ملک جو ہیں دوستوں وہ کمزور ہو رہے ہیں، ہر ملک اپنی طاقت بچانے میں لگا ہوا ہے۔ اس وقت امریکہ کے احکامات کوئی نہیں مان رہا، کیونکہ امریکہ خود اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ کوئی اس کے حکم پر چلنے کو تیار نہیں۔ اور دوستو یہ بات یاد رکھیے گا کہ مودی نے جو اعلان کیا ہے اب سب ممالک اس کو فالو کریں گے، سب کو اپنی کرنسی بچانی ہے، اپنے ریزرو بچانے ہیں، تیل کے معاملات دیکھنے ہیں اور سب کچھ سنبھالنا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے دوستو پاکستان ہو، بنگلہ دیش ہو یا پھر بھارت، یہ سب ممالک ایک ہنگامی صورتحال میں ہیں۔ اور دوستو میں آپ کو بتا دوں اگر بھارت جو ہے وہ برکس کے اندر جا کر اس پالیسی کو فالو کرے، اور اگر انڈیا یہ قدم اٹھاتا ہے تو اب باقی چھوٹے چھوٹے ممالک جو ہیں جن کی معیشت اس بحران کی وجہ سے متاثر ہو رہی ہیں اور ساری دنیا دباؤ میں آ رہی ہے، امریکہ میں وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، جیسے ہی امریکہ میں بحران شروع ہوا، ابھی امریکہ میں بہت بڑا بحران آنا ہے اور اس کی بھی تباہی شروع ہونی ہے۔ ابھی مہنگائی بھی ہے اور سلسلہ دوستو لمبا چلنا ہے، کیونکہ جب آپ کسی کے گھر میں آگ لگاتے ہیں تو تپش تو پھر آپ کو بھی محسوس کرنی پڑتی ہے، اور امریکہ کے ساتھ اس وقت ایسا ہی ہو رہا ہے۔ لیکن دوستو جیسے ہی آپ کو خبریں ملنا شروع ہوں گی کہ امریکہ کا فلاں ادارہ تباہ ہو گیا، فلاں بینک دیوالیہ ہو گیا، اور پھر ایک کے بعد ادارے وہاں پہ گرنا جب شروع ہوں گے، تو آپ دیکھیں گے کہ تمام ممالک برکس کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے، اور پھر وہ یہی کہیں گے ٹھیک ہے اب ڈالر سے جان چھڑانے کا وقت آ چکا ہے۔ ان کا بیک اپ پلان پہلے ہی تیار ہے، اور اب ایران یہ بات بار بار دہرا رہا ہے کہ میں نے اپنا کام کر دیا ہے سرکار، اب ذمہ داری آپ سب لوگوں کی ہے۔ دوستو ایران واقعی دنیا کو اس سطح پر لے آیا ہے جہاں یہ لوگ پوری دنیا کو ہلا دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور نیو ورلڈ آرڈر نافذ کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ اور دوستو ان سب معاملات میں ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اسرائیل کے لیے بھی یہ وقت بہت پریشان کن ہے۔ اسرائیل جو ہے وہ خود کو بھی نہیں بچا سکتا، کیونکہ اگر امریکہ خود کو نہیں بچا پایا تو پھر دوستو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ باقی طاقتیں جو ہیں وہ خود کو کیسے بچا سکیں گی۔ ایک ایک کر کے آپ دیکھیے گا آخرکار یہ سب لوگ تباہی کا شکار ہوں گے۔ اب ایران ایک طرف فوجی میدان میں نگل چکا ہے اور اس نے سر پہ کفن باندھا ہوا ہے، جبکہ امریکہ اس کو ایٹم بم کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ یاد رکھیے گا دوستو کہ اب یہ وہ ایران نہیں جو پہلے تھا، یہ وہ ایران ہے جو امریکہ اور اسرائیل کو شکست دے کر آ رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے پاس اب سالانہ 500 ارب ڈالر کا پیکج بھی ہے، تو یہ پرانا ایران نہیں رہا، یہ بہت بڑا تباہ کن ایران ہے، یہ نیا ایران ہے، اور یوں لگتا ہے کہ ایران ہی وہ ملک ہے جو امریکہ کی تباہی لا سکتا ہے اور امریکہ کی سپر طاقت کی قبر کھود سکتا ہے۔ دوستو آپ سے گزارش ہے، پلیز آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجیے گا، اپنی رائے ضرور دیجیے گا، کیونکہ اس سے مجھے بہت سپورٹ ملتی ہے، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ میں ہوں شیخ کاشف، ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔